बात आई थी कि पढ़े लिखे और अनपढ़ होने की। तो मेरा ख़्याल है, जहाँ तक मुझे याद पड़ता है, वो फाइबर ग्लास वाला मसला जो था वो सलमा साहिबा ने ही कहा हुआ था ना? जो जो वॉल होती है उसको फाइबर ग्लास कह के कर रहे थे। तो फंबल यहाँ हो पता जाता है वर्ड्स जी, फंबल। हाँ, मैं इसी आई तरह वुड लाइक टू ठीक है? रिस्पॉन्ड। इनकी पार्टी की हालत ये है कि मेरे से जो एक वर्ड फंबल हुआ, जो मैंने फाइबर ग्लास बोला फायर वॉल को, इनकी औकात ये है कि ये अपना पूरा जो पार्टी का पॉलिटिकल नैरेटिव है इसके ऊपर चलाते रहे 2 दिन। इनके टॉप नॉच जो ट्रोलर है ना, वो इसकी ट्रोलिंग करके ना अपने आप को फखरी अंदाज में पेश करते रहे कि ये हमारा काम है कि हमने किसी के एक। अच्छा, दूसरी बात ये है कि और ये इनका सरबराह, ये उस पार्टी के कारकुन है जिनका सरबराह जर्मनी और जापान के बॉर्डर में लाता रहा, जिनका सरबराह जो है कहता था 1947 में पाकिस्तान की आबादी 40 करोड़ थी, अब 22 करोड़ है, जिनका सरबराह ये जिसको रूहानियात और रूहानियत के फर्क का नहीं पता कि बोलना कैसे 10 दफा बोलता है। अल्लाह माफ करे, नाउजुबिल्ला, जो खातिबुल नबीयीन बोलना नहीं आता इनके लीडर को, और इनका लीडर जो है ना 100 नहीं 10 दर्जने इस तरह की बातें कर चुका है। और जिसके लीडर के बारे में ये ऑक्सफोर्ड का चांसलर लगने चला था, और उन्होंने कहा क्योंकि ये इतना मिसोजिनिस्ट है और ये खवातीन के बारे में कहता है कि उनका लिबास उनके रेप के जिम्मेदार है, इसलिए ये चांसलर लगने के काबिल नहीं, उसकी तरदीद की गई उस शख्स की। ये ऐसी पार्टी जिसका सरबराह ये है, जिनकी तालीम ये है, जिनका काम ये है, और ये एक वर्ड जो फंबल है उसके ऊपर अपना पूरा पॉलिटिकल नैरेटिव बिल्ड करते हैं, और सुबह दोपहर शाम बेवकूफ़ों की तरह बैठकर मेरी प्रमोशन करते रहते हैं खाम खां की। सेनेटर मायूस साहब, आप क्या इसका रद्द-ए-अमल देंगे? यानी ये कि इन इंतहाओं पे चले जाना और इस तरह के नारे अगर हैं कि खान नहीं तो पाकिस्तान नहीं, क्या ये ऑफिशियल आपका नारा है, अप्रूवल से है, या ये लोग खुद ही जज्बात में आके इस तरह की बातें कर रहे हैं? देखिए जी, इस इमरान कहा हुआ है कि मुल्क हमारे लिए सबसे, ये फौज हमारे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। बात आई थी कि पढ़े लिखे और अनपढ़ होने की। तो मेरा ख्याल है, जहाँ तक मुझे याद पड़ता है, वो फाइबर ग्लास वाला मसला जो था वो सलमा साहिबा ने ही कहा हुआ था ना? जो जो वॉल होती है उसको फाइबर ग्लास कह के कर रहे थे। तो फंबल यहाँ हो पता जाता है वर्ड्स जी, फंबल। हाँ, मैं इसी आई तरह वुड लाइक टू ठीक है? रिस्पॉन्ड, मैं रिस्पॉन्ड करूंगी इसको। पहले मुझे बोल लेने दे। नंबर 2, इन्होंने कहा था, तालिबान की बात की थी। मेरे ख्याल में ये तालपुर साहब भी शायद बता देंगे, इनकी लीडर साहिबा थी बेनजीर भुट्टो साहिबा। उन्होंने ऑन रिकॉर्ड ये कहा हुआ है कि मियां नवाज शरीफ साहब ने पता नहीं कितने मिलियन डॉलर्स जो हैं वो ओसामा बिन लादेन से लिए। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये तालपुर साहब डिनाई कर दे कि इनकी लीडर ने नहीं कहा हुआ तो फिर मैं रिट्रैक्ट कर लूंगा। फिर सलमा साहिबा ने फाइबर ग्लास के तहत एक और बात की थी, वो ये कहा था कि हमारे वो हम लोग बहुत एंटी स्टेट नारे लगाते हैं। तो ये जो दहशतगर्दी वाला नारा किसके कौन डाइस पे खड़ा होता था जब उनके सामने लग रहा होता था, मुझे याद नहीं आ रहा। आप नाजिब साहब मुझे याद दिलाना जरूर, ठीक है ना, कि कौन कर रहा था। अच्छा, उसके बाद फिर एक और चीज आ जाती है, ये कहते हैं कि आपको क्या जल्दी है इसमें। हम बिल्कुल कहते हैं कि हमें कोई जल्दी नहीं है, एक काम करते हैं। देखिए, इस वक्त जो आप कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स लेकर आए हैं, आपको क्या जल्दी है कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स अगले 10, 12, 15 दिनों में करने के लिए, अनकॉन्स्टिट्यूशनल बेंचेस बनवा के करने के लिए? आप उसको जरा डिले करो, आप इन चीजों को डिले करो, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स को डिले करो, हम अपने एहतजाज को डिले करते हैं। इससे ज्यादा फेयर डील क्या हो सकती है? लेकिन अगर आप एक ऐसे बंदे को भेजेंगे प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए कि जिसकी अपनी क्रेडिबिलिटी नहीं है, जो ना तो ये दोनों जो मेंबरान बैठे हुए इनमें से दोनों की किसी पार्टी के साथ उनका कोई ताल्लुक नहीं है, तो आप ऐसे नॉन पॉलिटिकल लोगों को लाके बिठा दोगे जो कि आपकी भी नहीं सुनते, जो कि आपकी पार्टी में से ही नहीं है, तो फिर किस बात की बात है? इसका मतलब है वो एक पॉलिटिकल पार्टी को रिप्रेजेंट ही नहीं कर रहे। उनको तो वोट दिया तो इन लोगों ने था। तो देखिए, इस किस्म की चीजें जब आप करेंगे तो फिर ऑब्वियसली एहतजाज सामने आते हैं। और एक बात याद रखें, पाकिस्तान के लिए एहतजाज करना इस वक्त इसलिए जरूरी है कि ये पाकिस्तान के आइन को, जो कि एक किस्म का वो मैनुअल होता है जिस पे चला रहे, उसमें ये 2-3 मेजर चेंजेस कर रहे हैं, जिसमें
آپ فنڈامنٹل رائٹس آف دا پیپل کو آپ خراب کرنا چاہ رہے ہیں. آپ آرٹیکل 8 کے اندر تبدیلی لا رہے ہیں, آپ آرٹیکل 17 کے اندر لا رہے ہیں, آرٹیکل 199 کے اندر لے کر آ رہے ہیں. آپ اس طریقے سے کر رہے ہیں کہ اس جگہ پہ آپ کے ٹوٹل فنڈامنٹل رائٹس ہو جائیں گے. یہاں تک کہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے بھی کہہ دیا ہے کہ وہ ان کے ساتھ نہیں ہوں گے. اب یہ کیا کر رہے ہیں ان لوگوں نے, اب ہارس ٹریڈنگ کو شامل کرنے کے لیے, اس کو لیگلائز کرنے کے لیے یہ کر رہے ہیں تاکہ لوگ ہارس ٹریڈنگ کر کے, فلور کراسنگ کر کے ووٹ دے دیں. حالانکہ آپ یہ یاد رکھیں, ذرا پریمبل پڑھیں آرٹیکل 63A کا. وہ آیا کیوں تھا؟ وہ اس لیے آیا تھا کہ فلور کراسنگ کو سٹاپ کیا جائے, پریونٹ کیا جائے. جب ایک بندہ ووٹ دے کے چلا جائے, اب اس کے بعد کیا پریونٹ کرو گے فلور کراسنگ کو؟ تو اس میں پریونشن پہلی چیز تھی. دوسری چیز تھی پیوریٹیو تھی. پیوریٹیو اس لیے تھی کہ اگر جو کراسنگ کر کے جاتے اس کو سزا ملے تاکہ لوگوں کو ڈیٹر ہو. یہ وہ ساری چیزیں غلط کام کرنا چاہ رہے ہیں صرف اس وجہ سے کہ یہ ایک ایسے شخص کو باہر سے لے کر آ گئے جو لائبلٹی ہے, جو سوائے کبوتر اڑانے کے اس کا کوئی اور کام نہیں رہ گیا. تو اس بندے کو لے کر آنا چاہتے ہیں جو کہ خود کہتا ہے کہ مجھے تو کہا گیا تھا کہ یہ کرو اور میرے ساتھ کوئی عوام نہیں ہے. جب وہ واپس آ رہے تو انفارچونیٹلی ہمیں یہ سٹیپ پاکستان کو بچانے کے لیے کرنا ہے. ان کو رسپانس کا ٹائم ملنا چاہیے جی, شو کا وقت ختم ہونے والا ہے جی. سلمیٰ بٹ صاحبہ دیکھیں جی, پہلی بات تو یہ کہ ان کی پارٹی کی حالت یہ ہے کہ میرے سے جو ایک ورڈ فمبل ہوا, جو میں نے فائبر گلاس بولا فائر وال کو, ان کی اوقات یہ ہے کہ یہ اپنا پورا جو پارٹی کا پولیٹیکل نیریٹو ہے اس کے اوپر چلاتے رہے 2 دن. ان کے ٹاپ ناچ جو ٹرولر ہے نا, وہ اس کی ٹرولنگ کر کے نا اپنے آپ کو فخری انداز میں پیش کرتے رہے کہ یہ ہمارا کام ہے کہ ہم نے کسی کے ایک. اچھا, دوسری بات یہ ہے کہ اور یہ ان کا سربراہ, یہ اس پارٹی کے کارکن ہیں جن کا سربراہ جرمنی اور جاپان کے بارڈر میں لاتا رہا, جن کا سربراہ جو ہے کہتا تھا 1947 میں پاکستان کی آبادی 40 کروڑ تھی, اب 22 کروڑ ہے, جن کا سربراہ یہ جس کو روحانیات اور روحانیت کے فرق کا نہیں پتا کہ بولنا کیسے 10 دفعہ بولتا ہے. اللہ معاف کرے, نعوذ باللہ, جو خاطب النبیین بولنا نہیں آتا ان کے لیڈر کو, اور ان کا لیڈر جو ہے نا 100 نہیں 10 درجنے اس طرح کی باتیں کر چکا ہے. اور جس کے لیڈر کے بارے میں یہ آکسفورڈ کا چانسلر لگنے چلا تھا, اور انہوں نے کہا کیونکہ یہ اتنا مسوجنسٹ ہے اور یہ خواتین کے بارے میں کہتا ہے کہ ان کا لباس ان کے ریپ کے ذمہ دار ہے, اس لیے یہ چانسلر لگنے کے قابل نہیں. اس کی تردید کی گئی اس شخص کی. یہ ایسی پارٹی جس کا سربراہ یہ ہے, جن کی تعلیم یہ ہے, جن کا کام ہی یہ ہے, اور یہ ایک ورڈ جو فمبل ہے اس کے اوپر اپنا پورا پولیٹیکل نیریٹو بلڈ کرتے ہیں, اور صبح دوپہر شام بے وقوفوں کی طرح بیٹھ کر میری پروموشن کرتے رہتے ہیں خام خاں کی. ان کا پیچھے سے ان کے اوقات یہ ہے. دوسری بات میں ان کو یہ کہنا چاہتی ہوں, ان کو جو بہت زیادہ تکلیف ہے کہ آپ جو لے کر جو آئینی ترمیم آ رہی ہیں, ان کو ان عدالتوں اور ان ججوں کی عادت ہے جو 63A کی تشریح نہیں, وہ ایک نیا آئین لکھ دیں ان کے حق میں, نہ وہ ووٹ گنے اور نہ وہ ووٹ گنے اور سزائیں بھی دے دیں ان کے لیے. ان کو حکومت, ان کا پرویز الہی صاحب ان کے لانے کے لیے پنجاب کے اندر ان کو عادت ہے کہ وہ عدالتیں ہوں جو ان کے درجنوں کیسز آئے ان کو گڈ ٹو سی یو کہیں. ان کو عادت ہے کہ وہ جو عدالتیں ہیں ان کے کہنے پہ چینی کی قیمتیں نکالیں جب ان کو فائدہ ہو رہا ہو, جب ان کے چینی کے کارٹلز جو ہیں وہ اربوں روپے چینی باہر لے کر اندر لے کر قیمتیں لائیں. ان کا خیال ہے کہ ایگزیکٹو آرڈر ساری عدالتوں سے آئیں کیونکہ ان کی حکومت کو سپورٹ کریں, یہ سیاہ کریں سفید کریں, ان کو کوئی پوچھنے والا نہ ہو. آج اگر ہم جوڈیشری کے اندر چینجز لے کر آنا چاہتے ہیں تو ان کو, کیونکہ ان کا کالا دھن بند ہوتا ہے, یہ تکلیف ہے. جی